19 दिन से ठठरती हुई ठंड को बर्दाश्त करते हुए मौजूद तमाम बुजुर्गान, नौजवानान और हमारे कोऑर्डिनेशन कमेटी के मेंबरान, अस्सलाम वालेकुम। किताब सादा रहेगी कब तक, किताब सादा रहेगी कब तक, कभी तो आगाज़ बाब होगा। किताब सादा रहेगी कब तक, कभी तो आगाज़ बाब होगा। जिन्होंने बस्ती उजाड़ डाली, जिन्होंने बस्ती उजाड़ डाली, कभी तो उनका हिसाब होगा। तो आज हमारे स्टेट सेक्रेटरी जो हमारे भाई वाजिद ने हमें जो एजेंडा दिए, इन्होंने कहा कि आप लैंड रिफॉर्म और ये पहाड़ों की लीज, माइंस एंड मिनरल्स के बारे में लोगों को आगाही दे दें। तो मैं शुरू करूंगा कि हमारे गिलगित बल्तिस्तान से पहले, क्योंकि गिलगित का जो सिनारियो इतना मैं उससे वाकिफ नहीं हूँ, चिलास के अंदर तो कोई भी खालिसा सरकार लैंड मौजूद ही नहीं है। तो सबसे पहले मैं चिलास के उन बुजुर्गों को सलाम पेश करूंगा कि जिन्होंने 1952 में मुआहदा करके उन बुजुर्गों ने अपने शऊर और इल्मी होने की हैसियत जाहिर की कि आज तक उनकी कोई भी जमीन खालिसा सरकार नहीं। दूसरी बात, आप खरमन ले ले, स्कर्दू ले ले, हल्का 1, 2, खपलू, जिधर भी आप जाए तो हमारी जितनी भी बंजर अराजियात पड़ी हुई है, तो उस पे सरकार ने ये मौक़िफ़ अपनाया हुआ है कि ये खालिसा सरकार है, जिसके लिए ये लोग बार बार ड्रामा रचाते हैं कि हम लैंड रिफॉर्म, इधर लैंड रिफॉर्म में कमेटी बनाएंगे, कमेटी तश्कील देंगे, एक एक्ट लाएंगे जीपी असेंबली के थ्रू। तो इसके अंदर में गैर मकामी ब्यूरोक्रेसी से भी ज्यादा अपने मकामी सहूलतकारों को मुजरिम समझता हूँ। जो जीपी असेंबली के अंदर मौजूद हमारे वुज़रा है, मैं उनको मुजरिम समझता हूँ। जब हमारी अराजियात हमारी जद पुश से हमारे हजारों सालों से हमारे पास मौजूद है, हम उससे इस्तेफादा हासिल कर रहे हैं, हम उन जगहों पे कंस्ट्रक्शन कर रहे मौजूद है। दूसरा, आवाम से भी शिकायत है मेरी, जब जमीन आपके पास मौजूद है तो आप लोग क्यों स्टाम्प करते हुए, खरीद और फरोख्त करते हुए क्यों लिखते हो कि ये खालिसा सरकार है? किसी सरकार के बाप की जमीन नहीं है, ये आवाम की जमीन है और आवाम की रहेगी। दूसरी बात, ये स्टाम्प की बात मैंने आप लोग, आज से मैं आप लोगों को एक चीज पे मैं आप लोगों को ये आगाही दे रहा हूँ, आप बुजुर्ग, जवान, नौजवान जो भी, पहले तो गैर मकामियों को जमीनें ही ना बेचें। गैर मकामी से मुराद मेरी ये है जो गिलगित बल्तिस्तान के बाहर के लोग हैं, उनको जमीनें ना बेचें। ये इलाका आपका मुतनाज़ा इलाका है, डिस्ट्रीब्यूटिव टेरिटरी है, इधर ये खरीदो फरोख्त आलमी कवानीन के थ्रू गैर कानूनी है। और जिन जिन गैर मकामी आकाओं ने इधर आकर ब्यूरोक्रेसी की मिली भगत से हमारे गरीब आवाम की जमीन, इधर के चंद सहूलतकार और टाउटों के जरिए जो हथियाई है, उनको भी मैं ये पैगाम दूंगा, ये ज्यादा देर तक ये जमीनें आप गैर मकामियों के पास नहीं रहेंगी। इस आवाम के साथ हम तुम्हारी ईंट से ईंट बजाएंगे और तुम्हें इधर रहने पे भगाने पे मजबूर करेंगे तुम्हें इधर से। दूसरी बात, आप लोग स्टाम्प देते हुए कोई न लिखे कि कल को अगर सरकार, इसकी कोई सरकार मालिक नहीं है, आप लोग लिखे उसमें कि अगर कोई भी दावेदार नहीं करता है तो ये मेरी अराजी है, मेरे आबाओ अजदाद की अराजी है, मेरे बाप दादों की अराजी है, तो इसका मालिक भी मैं हूँ। अगर मेरे अलावा कोई मालिक नहीं करता है तो मैं खुद भराने का जिम्मेदार हूँ। दूसरी बात, इधर हमें जो दूसरा एजेंडा दिया वो मिनरल्स एंड माइंस, जो हमारे इधर ज़खायर, जो हमारे इधर खजाने मौजूद है। तो इस तहरीक के पहले दिन से, शुरुआत से ही मैं आप लोगों को कहता आया, चीख के कहता आया कि इधर चंद मुल्लाओं की साजिशों से नाम लेने से हमारे कायदीन ने हमें मना किया है। इंशाअल्लाह वक्त आने पर हम नाम भी लेंगे, उनको इधर बाजार में, सारे बाजार तमाम बुजुर्ग और जवानों को बताएंगे कि कौन गद्दार है।
اس کے اندر آپ کا ڈی سی اسکردو بھی ملوث ہے جو بیک ڈیٹ پہ جعلی اسٹامپ دے کر ادھر خرد فرد کرنے کے لیے بیٹھا ہوا ہے. اس کے اندر کمشنر بلتستان بھی ملوث ہے اور آپ کے موجود ادھر مقامی چپڑاسی بھنگی سب ملوث ہے. تو آپ لوگوں کو یہ آگاہی جب ادھر سے ملتی ہے تو آپ لوگوں سے گزارش ہے کہ اس پہ عمل کریں, ورنہ فلسطین کے لوگ جرأت بہادری کے ساتھ ادھر یہودیوں کے ساتھ لڑ رہے ہیں. ادھر آپ کا مقابلہ یہودیوں سے نہیں ہے, ادھر آپ کا مقابلہ مسلمان نما شکل میں یہودیوں سے ہے. تو اس میں آپ لوگ ہوشیار رہیں. باقی آج ٹائم کم ہے اور ٹائم کم ہے, دوسرے مقررین نے بھی تقریر کرنی ہے, تو یہ 2 ایجنڈے دیے تھے. کل ہمیں ایک خبر ملی کہ ہمارے قبلہ شیخ احمد ترابی کے ساتھ چند ادھر مقامی گنڈے جو اپنے گلگت بلتستان کے مائے باپ وزیر اعلیٰ لنگڑے لولے وزیر اعلیٰ کو یہ بتا کے آئے تھے کہ اسکردو شہر ہمارے بولنے سے بند ہوتا ہے, ہمارے بولنے سے کھلتا ہے. تو آج ان کی ٹانگیں واقعی کانپ چکی ہے. وہ اتنا پریشان ہو چکے ہیں کہ وہ شخص وزیر تعلیم ہو کے گندم کی مہنگائی کا بم عوام پہ مارتا ہے. آج ان کی ٹانگیں ایسی کانپ رہی ہے کہ مسجدوں میں لوگوں کو کھانا رکھ کر بلا رہے ہیں اور کوارڈینیشن کمیٹی کے خلاف بھوک رہے ہیں. تو یہ ہم سب کی کامیابی ہے, یہ عوام کی کامیابی ہے کہ یہ لوگ گھٹنے ٹیک چکے, گھٹنے اب ان کی ٹانگیں بھی کترا رہی ہے. انشاءاللہ تعالی وقت اب قریب آ چکا ہے اور ہم لوگ اپنے مقصد پہ کامیاب ہو رہے ہیں. گندم بھی آپ کو سستی ملے گی اور فلور ویل کا یہ ڈرامہ اب بند ہونا چاہیے. آپ لوگ سب ایک ساتھ کہے بند ہونا چاہیے کہ نہیں, بند ہونا چاہیے کہ نہیں, یہ ڈرامہ بند ہونا چاہیے. ہمیں ہماری گندم گھر تک پہنچاؤ. ہمیں آپ ہمارے ذمہ دار ہو. جو ادارے ہمارے یہ سول سپلائی والے چند محلہ جات کو 8 kg, چند محلوں کو 3 kg, یہ تمہارے باپ کی گندم ہے, یہ غریب عوام کی گندم ہے. اگر 8 kg دینا ہے تو ایک غریب شخص بھی 8 kg لے گا, اس مرکز کا قید بھی 8 kg لے گا. یہ کسی کے باپ کی گندم نہیں ہے, یہ عوام کی گندم ہے. سب میں منصفانہ تقسیم کر کے کل میں نے نوٹیفیکیشن میری نظروں سے گزرا. اوقات میں رہو سول سپلائی کے چمچوں, تم لوگ اوقات میں رہو ورنہ جلسے کا روح طرف ہوگا. آخری چند گزارشات کے آپ لوگوں کو کر کے میرا وقت بھی ختم ہو چکا ہے. تو آپ لوگ 19 روز سے جو کوارڈینیشن کمیٹی کا حوصلہ بڑھاتے ہوئے پنڈال میں موجود ہیں, انشاءاللہ ابھی 2 سے 3 روز کے اندر جو ابھی ہمارے سربراہ نے اعلان کیا کہ 20 تاریخ سے اس تحریک کو پھر ہم نے تمام اضلاع کے لوگوں کو اسکردو یادگار شہداء پہ جمع کرنا ہے. پھر ہم دیکھتے ہیں کہ سول سپلائی کے ہنڈے کس طرح بھوگتے ہیں. پھر ہم دیکھتے ہیں کہ جو مذہب کی آڑ میں بیٹھ کے یہ ڈی سی ادھر اپنا دھندا چلا رہا ہے, تو کس طرح اپنا دھندا چلائے گا. پھر ہم دیکھیں گے کہ تم اس عوام سے ان کی گندم, ان کا آٹا کس طرح چھینتے ہو. پھر ہم تمہاری ایسی جگہوں پہ گھسیں گے تو پھر تمہیں خبر پڑے گی کہ کہاں سے گھسے اور کہاں سے نکلے. شکریہ.